जब वक्त नज़र आए आका दीदार अता करना। नबी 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 या वजीहतनी वल करमी या रफ़ीअ शानी व दरजी। नबी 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 या रसूल अल्लाह सलामुन अलैक या रफ़ीअ शानी व दरजी। रसूल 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 या रसूल अल्लाह या इमादतना या इमाम अल-अंबिया इल-उमना खातिमुन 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 أحمد المختار سيدنا عدد الأوراد والديام كامل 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 يا وجيهتني والكرم وحليف العلم والحكم نبي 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 مع السلامة.